क्या तुमने कभी सोचा कि दोस्ती कैसे की जाए? क्या वाकई इसके लिए किताबें पढ़नी पड़ती हैं? या हम किसी ऐसे उस्ताद से सीखें जिसने खुद कभी किताब ना पढ़ी हो मगर दोस्ती का हर गिर जानता हो? ऐसा उस्ताद जो तुम्हें कल गिल्ली के नुक्कड़ पर मिल जाए, इसकी आंखों में चमक हो, दम हिलती हो और जुबान से कुछ न कहे मगर दिल की दुनिया तुम्हें दे जाए। जी हाँ, मैं इस जानवर की बात कर रहा हूं जिसे हम कुत्ता कहते हैं। तुमने महसूस किया होगा, जब एक कुत्ता तुम्हें देखता है तो सिर्फ तुम्हारी मौजूदगी पर खुश हो जाता है। वो तुम्हें खुश करने के लिए न किसी जमीन का सौदा करता है, न किसी मोहब्बत का अदा करता है। वो तो सिर्फ तुम्हारे करीब आता है और अपनी दम से तुम्हारे दिल की सफाई नाप लेता है। अब जरा ठहरो, क्या तुमने कभी सोचा कि दुनिया में हर जानवर को कुछ न कुछ देना पड़ता है अपनी जगह बनाने के लिए? मुर्गी अंडे देती है, गाय दूध देती है, बुलबुल गाती है, मगर कुत्ता सिर्फ मोहब्बत देता है, खुलूस देता है, इंतजार करता है और बदले में सब कुछ पा लेता है। मुझे वो वक्त याद है जब मैं सिर्फ 5 बरस का था। मेरे वालिद ने 50 पैसे में एक छोटा सा पीला सा पलवा खरीदा था। बस वही टपी, वही जिसने मेरे बचपन को रंगों से भर दिया। हर दिन जब मैं स्कूल से लौटता तो वो सहन में बैठा मेरी राह तिक्का करता। मेरे कदमों की चाप सुनते ही वो दौड़ पड़ता। ऐसा लगता जैसे सिर्फ मेरा वजूद इसके लिए कायनात है। इसकी खुशी में एक मासूम दीवानगी होती थी, एक ऐसी चाहत जिसे ना अल्फाज छू सकते थे, ना दुनिया समझ सकती थी। 5 साल तक वो मेरा हमसफर रहा और फिर एक रात, ऐसी रात जिसे मैं आज तक भुला नहीं सका। एक बिजली की कड़क ने टपी को मुझसे छीन लिया। वो मेरे सर से सिर्फ चंद कदम दूर था और वहीं वो खत्म हो गया, और मेरे अंदर की रोशनी भी। टपी ने कभी नफ्सियात की किताब नहीं पढ़ी, मगर वो जानता था कि दिल जीतने के लिए दलील नहीं, दिल चाहिए। इससे ये सच फितरत ने सिखाया था कि अगर तुम दूसरों में सच्ची दिलचस्पी लो तो तुम 2 महीने में इतने दोस्त बना सकते हो जितने कोई दूसरा इंसान 2 साल में नहीं बना सकता, अगर वो सिर्फ खुद को पेश करता रहे। मगर अफसोस, हम में से अक्सर लोग अपनी जात के गिर्द घूमते रहते हैं। हम चाहते हैं कि दुनिया हमें जाने, हमें सुने, हमें चाहे। लेकिन क्या तुमने कभी सोचा, दुनिया को तुम्हारी नहीं, अपनी फिक्र होती है। सुबह, दोपहर, रात। न्यूयॉर्क की एक टेलीफोन कंपनी ने हजारों कॉल्स का मुताला किया, और सबसे ज्यादा बोले जाने वाला लफ्ज कौन सा था? मेरी बात सुनो, मेरे बारे में जानो, मुझे पसंद करो। लेकिन हकीकत यह है, अगर तुम चाहते हो कि लोग तुम्हें सुने तो तुम्हें खुद पहले सुनना सीखना होगा। अगर तस्वीर में अपना चेहरा ढूंढते हो तो याद रखो, हर दूसरा इंसान भी यही कर रहा है। मैं और तुम अक्सर अपनी जिंदगी में एक ही गलती करते हैं। हम चाहते हैं कि लोग हमें पसंद करें, हमारे बारे में बात करें, हमें सराहें, हमें अहम समझें। मगर हम ये भूल जाते हैं कि हर इंसान अपनी कहानी में खुद को हीरो समझता है। वो तुम्हारे बारे में इतना ही सोचता है जितना तुम एक अजनबी बस के मुसाफिर के बारे में सोचते हो। इसीलिए अगर तुम वाकई लोगों के दिल में जगह बनाना चाहते हो तो तुम्हें इनमें दिलचस्पी लेना होगी। मोहब्बत करो बगैर हिसाब किताब के, पूछो बगैर गरज के, सुनो बगैर टोके के। दोस्ती को मुतासिर करने से नहीं, समझने से हासिल किया जाता है। तुमने शायद नेपोलियन बोनापार्ट का नाम सुना होगा। दुनिया को झुकाया, सल्तनतें बनाए, लड़ाइयां जीते, मगर आखिर में वो सिर्फ एक औरत से मुखातिब था और कह रहा था, जोसेफीन, आज तुम्हारे सिवा कोई नहीं जिस पर मैं भरोसा कर सकूं। मगर तारीख खामोश नहीं रहती। तारीख बताती है कि शायद वो इस पर भी एतमाद न कर सकता था। तो क्या बचा? कामयाबी, ताकत, शोहरत? नहीं, सिर्फ ताल्लुक, सिर्फ रिश्ता, सिर्फ वो एहसास जो सच्चा हो। अल्फ्रेड एडलर, एक नामवर माहिर नफ्सियात ने एक बार लिखा,
وہ انسان جو دوسروں میں دلچسپی نہیں رکھتا وہی زندگی میں سب سے زیادہ ناکام ہوتا ہے اور دوسروں کے لیے سب سے زیادہ تکلیف دہ بھی۔ کیا یہ بات تمہارے دل کو چھو گئی؟ میرے دل نے تو اس دن کانپ کر یہ بات یاد رکھی، کیونکہ سچ یہی ہے، زندگی ان لوگوں کے لیے مشکل بن جاتی ہے جو دوسروں کے لیے آسان نہیں بنتے۔ نیو یارک یونیورسٹی میں ایک بار میں نے مختصر افسانہ نویسی کا کورس لیا۔ ہمارے الفاستد ایک مشہور رسالے کے مدیر تھے۔ وہ کہتے تھے، میں کسی بھی افسانے کو چند جملے پڑھ کر پہچان لیتا ہوں کہ مصنف انسانوں سے محبت کرتا ہے یا نہیں۔ اگر وہ محبت نہیں کرتا تو اس کی تحریر بھی بے جان ہوتی ہے۔ یہ الفاظ اس مدیر کے نہیں تھے، یہ ایک زندگی جینے کے طریقے تھے۔ وہ کہتے تھے، تمہیں لوگوں سے محبت کرنا ہوگی اگر تم چاہتے ہو کہ وہ تمہاری کہانیوں کو چاہیں، تو پھر یہ اصول صرف لکھنے کے لیے نہیں، زندگی کے ہر تعلق کے لیے ہے۔ میں نے ایک بار ہاورڈ تھرسٹن سے ملاقات کی۔ لاکھوں لوگ اس کے تماشے دیکھنے آتے تھے۔ کیا وہ سب کو دھوکہ دیتا تھا؟ نہیں، وہ جادو سے پہلے محبت کا جادو کرتا تھا۔ اس کا راز کیا تھا؟ جب بھی وہ اسٹیج پر جاتا، وہ دل میں دہراتا، میں اپنے سامعین سے محبت کرتا ہوں، میں اپنے سامعین سے محبت کرتا ہوں۔ کیا یہ پاگل پن تھا؟ شاید، مگر یہی پاگل پن اسے دوسروں سے الگ بناتا تھا۔ ایک شخص، جارج ڈائک، جو 30 سال تک پیٹرول پمپ چلاتا رہا، جب سڑک کی تعمیر کی وجہ سے اس کا کام بند ہوا تو اس نے نئی زندگی موسیقی میں ڈھونڈ لی۔ نہ وہ بہترین باجا نواز تھا، نہ مشہور، نہ بہت باصلاحیت، لیکن وہ دوسروں میں دلچسپی لیتا تھا، ان کی باتیں سنتا، ان کی کہانیاں جمع کرتا، اور یوں وہ بن گیا چچا جارج، جسے لوگ محبت سے جانتے تھے، کیونکہ وہ محبت بانٹتا تھا۔ تھیوڈور روزویلٹ صرف ایک صدر نہیں تھا، وہ ایک ایسا انسان تھا جس کے لیے انسان کی حیثیت اس کے عہدے سے نہیں بلکہ اس کے دل سے تھی۔ اس کے نوکر، خادم، باورچی، مالی، سب اس سے پیار کرتے تھے۔ کیوں؟ کیونکہ وہ انہیں انسان سمجھتا تھا، انہیں نام سے پکارتا تھا، ان کی چھوٹی باتوں کو اہمیت دیتا تھا۔ اس کے خادم ایموس جیمز نے ایک واقعہ لکھا، ایک بار میری بیوی نے صدر سے پوچھا، باب وائٹ پرندہ کیسا ہوتا ہے؟ تو روزویلٹ نے اس پرندے کی مکمل تفصیل بتائی۔ کچھ دن بعد ہمارے گھر کے فون کی گھنٹی بجی۔ فون پر خود صدر روزویلٹ تھے۔ انہوں نے کہا، بیگم صاحبہ، آپ کھڑکی سے دیکھیں، باب وائٹ پرندہ بیٹھا ہے۔ کتنی بڑی بات تھی، نہیں؟ چھوٹی سی، مگر دل کی گہرائی سے نکلی ہوئی، اور ایسے ہی لمحات ایک عظیم انسان کو جنم دیتے ہیں۔ میں نے خود اپنی زندگی میں ایک فیصلہ کیا تھا، میں اپنے تمام دوستوں کی سالگرہ یاد رکھوں گا۔ میں نے ان سے چالاکی سے پوچھا، کیا تم سمجھتے ہو کہ پیدائش کی تاریخ شخصیت پر اثر ڈالتی ہے؟ اور جیسے ہی وہ تاریخ بتاتے، میں دل میں دہراتا رہتا، 24 نومبر، 24 نومبر۔ پھر جیسے ہی وہ نظروں سے اوجھل ہوتے، میں وہ تاریخ ایک نوٹ بک میں لکھ لیتا۔ سال کے شروع میں اپنا کیلنڈر کھولتا اور ہر دوست کی سالگرہ اس میں شامل کر لیتا۔ جب وہ دن آتا تو میرا پیغام، میرا خطا، میرا فون ان کے دل کو چھو لیتا، اور اکثر میں وہ واحد انسان ہوتا تھا جس نے یاد رکھا ہوتا۔ جب کوئی تمہیں فون کرے تو اس کا استقبال ایسے کرو جیسے وہ تمہارے دن کا سب سے خوبصورت لمحہ ہے۔ ہیلو کہو ایسے جیسے تمہاری آواز چہرہ بن گئی ہو، جیسے تمہیں واقعی خوشی ہوئی ہو اس کی کال سے۔ یاد رکھو، لوگ لفظوں کو نہیں، لہجوں کو محسوس کرتے ہیں۔ کئی کمپنیاں اپنے ٹیلی فون آپریٹرز کو سکھاتی ہیں کہ آواز میں دلچسپی ہونی چاہیے، جذبہ ہونا چاہیے، کیونکہ انسان لفظ نہیں سنتا، احساس چکھتا ہے۔ ایک بینک کی کسٹمر، میڈلین روزڈیل، نے ایک خط میں لکھا، اب کے عملے کا ہر فرد اتنا نرم گو، خوش اخلاق اور مددگار ہے کہ لمبی قطار کے بعد بھی جب ٹیلر خوش دلی سے ملتا تو ساری تھکن ختم ہو جاتی ہے۔
पिछले साल मेरी वालिदा 5 माह तक अस्पताल में थीं। मैं अक्सर टेलर मेरी पेट्रोसिलो के पास जाती और वो हर बार मेरी वालिदा की खैरियत पूछती। सोचो, क्या वो खातून कभी बैंक बदलना चाहेगी? नहीं, क्योंकि इसने मोहब्बत खरीदी नहीं, महसूस की थी। यकीन करो, सच्ची दिलचस्पी वो जादू है जो बगैर हाथ हिलाए दिलों को मोह लेता है। पबल सीरस ने तकरीबन 100 कब्ल अज़ मसीह कहा था, हम दूसरों में इसी वक्त दिलचस्पी लेते हैं जब वो हम में दिलचस्पी लेते हैं। ये ताल्लुक दो तरफा होता है। मोहब्बत सिर्फ लेना नहीं, देना भी है। और जब तुम खुलूस से देते हो तो वो तुम्हें पलटकर जरूर मिलता है। कभी एक मुस्कुराहट की सूरत में, कभी एक दिली दुआ की शक्ल में। अगर तुम चाहते हो कि लोग तुमसे मोहब्बत करें, तुम्हारी दोस्ती देर पा हो, तुम दूसरों की जिंदगियों में कुछ बेहतरी ला सको, तो सिर्फ एक उसूल याद रखो, असल दिलचस्पी दिखाओ। सच्ची दिलचस्पी खुद को नहीं, दूसरे को मरकज बना। खुद गर्जी में सिर्फ में होता है, खुलूस में अहम होता है। मैं तुम्हें ये सब इसलिए नहीं सुना रहा कि तुम किताब पढ़ लो और दोस्त बना लो। मैं तुम्हें ये इसलिए सुना रहा हूं कि तुम एक इंसान बन जाओ। जिस दिन तुमने दिल से सुनना सीखा, दिल से समझना सीखा, बगैर गरज के दूसरों का ख्याल रखना सीखा, उसी दिन लोग तुम्हें नहीं, तुम्हारे वजूद को चाहेंगे। दोस्ती का फिन सीखने के लिए तुम्हें एक किताब नहीं, एहसास पढ़ना होगा। आवाजों के बीच खामोशियों को सुनना होगा। और अगर कभी भूल जाओ तो किसी कुत्ते को देख लेना, वही जो तुम्हें बगैर किसी मुफाद के चाहता है। यहां तक साथ देने का शुक्रिया। अगली वीडियो में मुलाकात होगी।